वफाकी काबीना की मंजूरी के बाद 27वीं आईनी तरमीम का बिल सेनेट में पेश। वफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ ने बिल ऐवान में पेश किया। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने बिल कायमा कमेटी कानून और इंसाफ को भिजवा दिया। आजम नज़ीर तारड़ ने कहा कि तजावीज़ सुन लें, बहस का आगाज अपोजिशन से करेंगे। 27वीं आईनी तरमीम में 49 क्लॉज और 5 सब्जेक्ट्स हैं। अपोजिशन का सेनेट इजलास में एहतजाज। सेनेटर अली जफर ने कहा कि लगता है हुकूमत और इत्तेहादी जमातों को बिल पास करने में बहुत जल्दी है। अपोजिशन लीडर की तकर्रुर तक बिल पर बहस नहीं हो सकती। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की सीट खाली है, पहले इसे फिल करें। ड्राफ्ट पढ़े बगैर कैसे बहस कर सकते हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने कहा कि तमाम पार्लिमानी लीडर्स को बोलने का मौका दिया जाएगा। अपोजिशन कायमा कमेटी इजलास में शिरकत करे। नायब वजीर आजम इसहाक डार ने कहा कि जो सेनेटर मुश्तरका पार्लिमानी कमेटी इजलास में जाना चाहे जा सकता है। सेनेट और कौमी असम्बली कायमा कमेटी का मुश्तरका इन कैमरा इजलास। कमेटी अपॉइंटमेंट उनकी खत्म होगी, उसके बाद सर ये उहदा अबॉलिश होगा। उनके करेंसी ऑफ पीरियड में सर पार्लियामान ये सोच भी नहीं सकती कि उन्हें उस ओहदे से हम महरूम करें। लेकिन इसके बाद नई तकर्रुरी नहीं होगी, क्योंकि हमने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जो हैं उन्हीं को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की जिम्मेदारी सौंपनी है। आर्मी चीफ को चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस का ओहदा देने की तजवीज़। 27वीं आईनी तरमीम का मुसवदा सामने आ गया। फौजी ढांचे में तब्दीली। चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा खत्म करने की तजवीज़। फील्ड मार्शल और दीगर आला फौजी ओहदों को ताहयात दर्जा हासिल होगा। फील्ड मार्शल को कौमी हीरो का दर्जा और ताहयात मराद देने की तजवीज़। 27वीं तरमीम के जरिए जजेस की तकर्रुरी का तरीक़ाकार भी बदला जाएगा। जुडिशियल कमीशन में वफाकी आईनी अदालत और सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस दोनों शामिल होंगे। तकर्रुरी में वज़ीर आज़म और सदर को कलीदी किरदार हासिल होगा। 27वीं आईनी तरमीम में वफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़। वफाकी आईनी अदालत आइन की तशरीह और आईनी तनाज़ात के फैसले करेगी। सुप्रीम कोर्ट से आईनी इख्तियारात वापस लेकर वफाकी आईनी अदालत को दिए जाएंगे। आइन का आर्टिकल 184 खत्म कर दिया जाएगा। अज खुद नोटिस का इख्तियार खत्म हो जाएगा। मुसवदे के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट सिर्फ अपीलों और अमूमी मुकदमात की अदालत रहेगी। वफाकी आईनी अदालत में चीफ जस्टिस और चारों सूबों से बराबर नुमाइंदगी होगी। वफाकी आईनी अदालत के चीफ जस्टिस की मुद्दत 3 साल तजवीज़ की गई है। आईनी अदालत के फैसले मुल्क की तमाम अदालतों पर लाजिम होंगे। पार्लियामेंट को आईनी अदालत के जजेस की तादाद तय करने का इख्तियार मिलेगा। वफाकी आईनी अदालत के क़याम की तजवीज़ जो है वो बिल की सूरत में पार्लियामान के सुपुर्द की जाएगी। बिल की मंजूरी के लिए हुकूमत जो है वो अपने हलीफ जमातों के साथ इस फैसले में शरीक होगी इंशाअल्लाह अज़ीज़। आईनी अदालत के क़याम पर इत्तेफाक़ राय हो चुका। पीपल्स पार्टी और इत्तेहादियों से मुशावरत के बाद काबीना ने मंजूरी दी। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ की काबीना इजलास के बाद मीडिया से गुफ्तगू। उन्होंने कहा हाई कोर्ट जजेस की मुश्तरका सीनियरिटी फहरिस्त तैयार होगी। जजेस ट्रांसफर का मामला जुडिशियल कमीशन के सपोर्ट करने का फैसला किया गया। दोनों हाई कोर्ट्स के चीफ जस्टिस भी इस अमल का हिस्सा होंगे। पूरे मुल्क से सेनेट के अरकान एक ही बार मुंतखब होंगे। हर 3 साल बाद सेनेट के चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन का इंतखाब भी आईनी जरूरत है। बलूचिस्तान असम्बली के हल्कों में इजाफे से मुतालिक तरामीम भी ज़ेर गौर है। आर्टिकल 243 में तरमीम के तहत तकर्रुरी के तरीक़ाकार में तब्दीली लाई गई है। फील्ड मार्शल का एजाज ताहयात होगा। मुल्क के वसी मफाद में 27वीं आईनी तरमीम के लिए सब ने मिलकर कोशिश की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का काबीना अरकान का खैर मकदम। इत्तेहादी जमातों से इज़हार तशक्कुर। काबीना इजलास एलामिया के मुताबिक वज़ीर आज़म ने वज़ारत कानून, अटॉर्नी जनरल और कानूनी टीम को सराहा। शहबाज शरीफ ने कहा 27वीं आईनी तरमीम पर सदर जरदारी और नवाज शरीफ को एतमाद में लिया। रहनुमाई फराहम करने पर उनका तह दिल से मशकूर हूँ। बिलावल भुट्टो, खालिद मकबूल सिद्दीकी, अब्दुल अलीम खान, खालिद मक्सी और चौधरी सालिक हुसैन का शुक्रगुजार हूँ। इत्तेहादी जमातों ने मुसवदे की भरपूर तायद की। एमल वली खान, एजाजुल हक और दीगर सियासी रहनुमाओं से भी मुशावरत की। सियासी और मुआशी इस्तेहकाम के बदौलत मुल्क की समत दुरुस्त हुई। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना है। सेनेट में पीटीआई पार्लिमानी पार्टी का हंगामी इजलास। बैरिस्टर अली जफर की ज़ेर सदारत इजलास में 27वीं तरमीम पर ओपोजिशन की हिकमत अमली पर तबादला ख्याल।
آئینی ترمیم مکمل مسترد یا اپنی ترامیم پیش کرنے پر غور. نامزد اپوزیشن لیڈر سینٹ علامہ راجہ ناصر عباس، سینیٹر نور الحق قادری، سینیٹر فلک ناز چترالی اور دیگر کی شرکت. چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی سے پی ٹی آئی سینیٹرز کی ملاقات. اپوزیشن لیڈر کے تقرر کا نوٹیفیکیشن جاری کرنے کا مطالبہ. وزیر اعظم شہباز شریف کی آذربائیجان کے یوم فتح کی تقریب سے شرکت. پاکستان اور ترکیہ کے فوجی دستے بھی پریڈ میں شریک. آذربائیجان، پاکستان اور ترکیہ کے قومی ترانے بجائے گئے. صدر الہام علیوف نے خطاب میں کہا کہ پاکستان اور ترکیہ نے آذربائیجان کی بھرپور حمایت کی. برادر اسلامی ممالک کا ساتھ کبھی فراموش نہیں کر سکتے. اپنے بھائی وزیر اعظم شہباز شریف کے اظہار یکجہتی پر مشکور ہوں. ترک صدر رجب طیب اردوان کی بھی تقریب میں شرکت. پاک افغان استنبول مذاکرات ناکام. طالبان کے رویے پر ثالث بھی مایوس ہو گئے. افغان سرزمین سے پاکستان کے خلاف استعمال ہوئی تو سخت جواب دیا جائے گا. وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں ہمارا وفد خالی ہاتھ واپس آیا. ثالثوں کو افغان قیادت سے کوئی امید باقی نہیں رہی. اب مذاکرات کے اگلے مرحلے کا کوئی امکان نہیں. ترکیہ اور قطر نے خلوص نیت سے ثالثی کا کردار ادا کیا. دونوں برادر ممالک نے پاکستان کے موقف کی حمایت کی. افغان وفد مذاکرات کے دوران محض زبانی یقین دہانیوں پر اصرار کرتا رہا. پاکستان نے تحریری معاہدے پر زور دیا. جب تک افغانستان کی جانب سے سیز فائر برقرار ہے، پاکستان بھی امن کی پالیسی پر قائم رہے گا. پاک افغان تجارتی گزرگاہیں 28 روز سے بند. صرف غیر قانونی مقیم افغانیوں کو واپسی کی اجازت. دو طرفہ تجارت مکمل طور پر معطل. ترخم اور چمن باب دوستی کے دونوں اطراف مال بردار گاڑیوں کی لمبی قطاریں. تاجروں اور ٹرانسپورٹرز کو کروڑوں روپے کا نقصان. بارڈر کی بندی سے پھنسے ڈرائیورز مشکلات کا شکار. 4 اکتوبر احتجاج کیس میں علیمہ خان اور عثمان خان کے وارنٹ گرفتاری جاری. انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد کا گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم. ای ٹی سی جج طاہر عباس سپرا نے عدم پیشی پر وارنٹ گرفتاری جاری کیے. دونوں بہنوں کے خلاف تھانہ کوہسار میں مقدمہ درج ہے. کیس کی آئندہ سماعت 22 نومبر کو ہوگی. پنجاب میں چیف منسٹر آئی ٹی انٹرنشپ پروگرام کا آغاز. 5 ماہ کی انٹرنشپ کے دوران 50,000 روپے اسکالرشپس دیا جائے گا. آئی ٹی گریجویٹس اسکلز اینڈ ٹیکنالوجی میں ٹریننگ حاصل کر سکیں گے. 4 سالہ ڈگری ہولڈرز آئی ٹی گریجویٹ آن لائن اپلائی کر سکتے ہیں. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے کہا کہ آئی ٹی سٹی گیم چینجر منصوبہ ثابت ہوگا. بھارت سے آنے والی آلودہ ہواؤں سے پنجاب کی فضا مضر صحت. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں لاہور کا آج دوسرا نمبر. صبح کے اوقات میں ایئر کوالٹی انڈیکس 338 ریکارڈ. پنجاب حکومت کے اسموگ کے تدارک کے لیے اقدامات تیز. ہاٹ اسپاٹ ایریاز میں اینٹی اسموگ گنز کا استعمال. پاک پتن میں ایس او پیز کی پامالی پر 6 بھٹے مسمار کر دیے گئے. طبی ماہرین کا شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کا مشورہ. ملک کے بیشتر علاقوں میں آج موسم خشک رہنے کا امکان. پی آئی اے انتظامیہ اور ایئر کرافٹ انجینئرز میں تنازع برقرار. قومی ایئر لائنز کا فلائٹ آپریشن متاثر. 5 روز میں 40 پروازیں منسوخ. 100 سے زائد تاخیر کا شکار. کراچی سے دبئی کی پرواز پی کے 213 منسوخ کر دی گئی. کراچی سے ملتان کی فلائٹ پی کے 330 روانہ نہ ہو سکی. پشاور سے شارجہ کی پرواز پی کے 257 بھی منسوخ.